आज का उन्वान परसेप्चुअल कॉन्ट्रास्ट। कभी कभी हकीकत नहीं बदलती, सिर्फ हमारा देखने का जाविया बदल जाता है। चीज वही होती है, शख्स वही होता है, हालत वही होती है, मगर जब हम उसे किसी दूसरी चीज, किसी दूसरे शख्स या किसी पिछले तजर्बे के मुकाबले में देखते हैं तो उसका असर बदल जाता है। नफ्सियात में इसी अमल को परसेप्चुअल कॉन्ट्रास्ट या कॉन्ट्रास्ट इफेक्ट कहा जाता है। परसेप्चुअल कॉन्ट्रास्ट का मतलब है कि इंसान चीजों को अकेला नहीं देखता, वो इन्हें मवाजना करके देखता है। दिमाग अक्सर ये नहीं पूछता कि ये चीज हकीकत में कैसी है, बल्कि दिमाग ये पूछता है कि ये चीज पिछली चीज के मुकाबले में कैसी लग रही है। यही वजह है कि एक ही बात कभी नरम लगती है और कभी सख्त, एक ही कीमत कभी ज्यादा लगती है और कभी मुनासिब, एक ही शख्स कभी काबिल लगता है और कभी कमजोर, एक ही मौका कभी बड़ा लगता है और कभी मामूली। फर्क चीज में नहीं होता, फर्क कंपैरिजन फ्रेम में होता है। मिसाल के तौर पर, अगर आप पहले किसी बहुत सख्त मिजाज शख्स से मिले और फिर किसी नॉर्मल लहजे वाले शख्स से मिले, तो वो नॉर्मल शख्स आपको बहुत नरम महसूस हो सकता है। लेकिन अगर आप पहले किसी बहुत मोहब्बत करने वाले, बाअखलाक और नरम मिजाज शख्स से मिले और फिर इसी नॉर्मल शख्स से मिले, तो वही नॉर्मल शख्स आपको अब सर्द मिजाज या खुश्क महसूस हो सकता है। शख्स वही था और लहजा भी शायद वही था, मगर आपके दिमाग ने इसे पहले तजर्बे के मुकाबले में देखा था। यही परसेप्चुअल कॉन्ट्रास्ट है। इसी तरह अगर आपको पहले बहुत महंगी चीज दिखाई जाए और फिर दरमियानी कीमत वाली चीज दिखाई जाए, तो फिर दरमियानी कीमत मुनासिब महसूस हो सकती है। और अगर पहले बहुत सस्ती चीज दिखाई जाए, फिर वही दरमियानी कीमत वाली चीज दिखाई जाए, तो वही चीज महंगी महसूस हो सकती है। कीमत वही है, चीज वही है, मगर परसेप्शन बदल गया। ये उसूल सिर्फ कीमतों, चीजों या रंगों तक महदूद नहीं, ये इंसानों, रिश्तों, सियासत, क़यादत, इज्जत, मोहब्बत, तनकीद और फैसलों पर भी असरअंदाज होता है। आप किसी शख्स को अकेला नहीं देखते, बल्कि आप उसे अक्सर किसी दूसरे शख्स के मुकाबले में देख रहे होते हैं। आप किसी वाक़े को अकेला नहीं देखते, बल्कि आप उसे अक्सर पिछले वाक़े के मुकाबले में देख रहे होते हैं। आप किसी बात को अकेला नहीं सुनते, बल्कि आप उसे अक्सर अपने मिजाज, तजर्बे और माहौल के मुकाबले में सुनते हैं। यही वजह है कि एक ही जुमला एक वक्त में नसीहत लगता है और दूसरे वक्त में तौहीन। एक ही खामोशी कभी वक़ार लगती है तो कभी गुरूर। एक ही वजाहत कभी जिम्मेदारी लगती है और कभी सफाई पेश करना। एक ही कामयाबी कभी इंस्पिरेशन लगती है तो कभी खतरा। अब यहां एक अहम बात समझने वाली है। परसेप्चुअल कॉन्ट्रास्ट सिर्फ परसेप्शन को नहीं बदलता, ये फैसले भी बदल देता है। अगर कोई शख्स किसी छोटी गलती को एक बहुत बड़े जुर्म के बाद देखे तो वो गलती मामूली लग सकती है, लेकिन अगर वही छोटी गलती किसी बहुत साफ और मुनज़्ज़म माहौल में नजर आए तो वो बहुत बड़ी महसूस हो सकती है। अगर कोई मुकर्रर एक कमजोर मुकर्रर के बाद बोले तो वो अच्छा लग सकता है, और अगर वही मुकर्रर एक बहुत बेहतरीन मुकर्रर के बाद बोले तो वो कमजोर महसूस हो सकता है। ये फैसला हमेशा हकीकत पर नहीं होता, कई बार ये कंपैरिजन पर होता है। यही वजह है कि बाशऊर इंसान सिर्फ चीज को नहीं देखता, वो ये भी देखता है कि वो चीज किस कॉन्टेक्स्ट में दिखाई जा रही है, क्योंकि जो शख्स कॉन्टेक्स्ट को समझ लेता है वो मैनिपुलेशन से काफी हद तक बच जाता है। परसेप्चुअल कॉन्ट्रास्ट का इस्तेमाल कई जगहों पर होता है। मार्केटिंग में पहले महंगी चीज दिखाई जाती है ताकि बाद वाली चीज मुनासिब कीमत वाली लगे। मुज़ाकरात में पहले बड़ा मुतालबा रखा जाता है ताकि बाद वाला मुतालबा काबिल कबूल महसूस हो। सियासत में पहले बड़ा खौफ पैदा किया जाता है ताकि अपना हल ज्यादा जरूरी महसूस हो। रिश्तों में पहले किसी की बुराई बढ़ाकर दिखाई जाती है ताकि कोई दूसरा शख्स बेहतर महसूस कर सके। क़यादत में पहले नाकामी का मंजर दिखाया जाता है, फिर अपनी मौजूदगी को
نجات کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ یہ سب پرسیپچول کانٹراسٹ کے عملی استعمال ہیں۔ اسی لیے ہر وہ چیز جو آپ کو اچانک بہت اچھی یا بہت بری محسوس ہو تو اسے فوراً فائنل ڈیسیجن نہ بنائیں، ذرا رک جائیں، ایک گہری سانس لیں اور خود سے پوچھیں کہ کیا یہ چیز واقعی ایسی ہی ہے یا مجھے یہ کسی کمپیریزن کی وجہ سے ایسی محسوس ہو رہی ہے؟ کیا میرا فیصلہ حقیقت پر مبنی ہے یا پچھلے تجربے کے زیر اثر ہے؟ کیا میں اس شخص کو اس کے اصل کردار میں دیکھ رہا ہوں یا کسی دوسرے شخص کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں؟ کیا میں اس واقعے کو ایویڈنس سے سمجھ رہا ہوں یا ماحول کے دباؤ میں آ کر ریئیکٹ کر رہا ہوں؟ یہ سوال انسان کو جلد بازی سے بچاتے ہیں۔ یہ سوال انسان کو پرسپشن کے دھوکے سے نکالتے ہیں، اور یہی سوالات انسان کو بہتر فیصلہ کرنے کی طاقت دے سکتے ہیں۔ پرسیپچول کنٹراسٹ کا ایک گہرا تعلق انسانی عزت اور خود اعتمادی سے بھی ہوتا ہے۔ جب کوئی شخص اپنی زندگی کو مسلسل دوسروں کے مقابلے میں دیکھتا ہے تو وہ اپنی اصل قدر کو کھو سکتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اس کے پاس زیادہ ہے اور میرے پاس کم ہے۔ وہ زیادہ مشہور ہے اور میں اس کے مقابلے میں کم مشہور ہوں۔ اسے زیادہ عزت مل رہی ہے جبکہ مجھے کم مل رہی ہے۔ اسے موقع مل رہا ہے مگر مجھے موقع نہیں ملا۔ یہ موازنہ اگر انسان کو بہتر بنا رہا ہو تو فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، لیکن اگر یہ موازنہ انسان کو اندر سے توڑ رہا ہو تو نقصان دہ ہے، کیونکہ زندگی صرف مقابلہ نہیں ہوتی بلکہ زندگی ترقی بھی ہوتی ہے، سیکھنا بھی ہوتی ہے، وقت بھی ہوتی ہے، صلاحیت بھی ہوتی ہے، کردار بھی ہوتی ہے، اور ہر انسان کا سفر الگ بھی ہوتا ہے۔ پرسیپچول کانٹراسٹ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمارا دماغ ہمیشہ حقیقت کو براہ راست نہیں دیکھتا، بلکہ کئی بار وہ حقیقت کو موازنہ، ماحول، ترتیب اور پچھلے تجربے کے آئینے میں دیکھتا ہے۔ اس لیے سمجھدار انسان ہر احساس پر فوراً یقین نہیں کرتا، ہر تاثر کو حقیقت نہیں مانتا، ہر کمپیریزن کو اپنا فیصلہ نہیں بناتا۔ وہ رک کر دیکھتا ہے، وہ ایویڈنس دیکھتا ہے، وہ کانٹیکسٹ سمجھتا ہے، وہ اپنے اندر کے ریئیکشن کو آبزرو کرتا ہے، پھر جا کر فیصلہ کرتا ہے، اور یہی ذہنی پختگی ہے۔ یاد رکھیں، ہر چمکتی چیز واقعی قیمتی نہیں ہوتی، ہر کمزور نظر آنے والی چیز واقعی کمزور نہیں ہوتی، ہر نرم لہجہ واقعی محبت نہیں ہوتا، ہر سخت بات واقعی دشمنی نہیں ہوتی، ہر موقع بڑا نہیں ہوتا، ہر نقصان آخری نقصان نہیں ہوتا۔ کئی بار دماغ ہمیں حقیقت نہیں دکھا رہا ہوتا بلکہ کانٹراسٹ دکھا رہا ہوتا ہے، اور جب آپ یہ سمجھ لیتے ہیں تو آپ لوگوں، حالات، قیمتوں، رشتوں اور فیصلوں کو زیادہ واضح نظر سے دیکھنے لگتے ہیں، اور پھر آپ کم ریئیکٹ کرنے لگتے ہیں، زیادہ آبزرو کرنے لگتے ہیں، کم متاثر ہوتے ہیں اور زیادہ سمجھنے لگتے ہیں۔ جلدی میں بہت کم فیصلہ کرتے ہیں اور زیادہ درست فیصلہ کرنے لگتے ہیں۔ پرسیپچول کانٹراسٹ ہمیں یہی بتاتا ہے کہ حقیقت کو دیکھنے سے پہلے اس فریم کو پہچانو جس کے اندر وہ حقیقت آپ کو دکھائی جا رہی ہے، کیونکہ کئی بار مسئلہ منظر میں نہیں ہوتا بلکہ مسئلہ اس زاویے میں ہوتا ہے جہاں سے آپ منظر کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ میں ہوں سجاد احمد جنیجو۔